तो मैं हूं अब्दुल मुईज़ और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कहा जा रहा है कि नासा की एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक एक बहुत बड़ा ब्लैक होल जेट हमारी ज़मीन से टकराने जा रहा है। अब सवालात यहाँ ये उठ रहे हैं कि क्या वाकई ये हमारी ज़मीन से टकराएगा। दरअसल आज की इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर नासा की बात सच्ची निकल आती है और ब्लैक होल हमारी जमीन से टकरा जाता है तो इसके टकराने से क्या नुकसान हो सकता है। यही नहीं बल्कि जो ब्लैक होल के बारे में कुछ ज्यादा नहीं जानते तो ये वीडियो इन्हीं के लिए है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि ब्लैक होल होता क्या है, ये किस हद तक ताकतवर होता है और ये देखने में कैसा लगता है। यकीनी तौर पर हमारी आज की वीडियो भी आपको चौंका कर रख देगी। दोस्तों, अगर ब्लैक होल को देखा जाए तो ये गोल बाल नमा शेप में होता है जिसके आसपास बहुत सारी गैसेस पाई जाती हैं। ये कशिश शक्ल की तरह ही होता है जो दरअसल दूर दराज मुख्तलिफ किस्म की चीजों को काफी तेजी के साथ अपनी तरफ खींच रही होती है। ब्लैक होल हर वक्त मुसलसल घूमता रहता है जिस वजह से ये रोशनी को काफी तेजी के साथ रिफ्लेक्ट भी करता है। दरअसल अब तक ब्लैक होल पर कई तरह की मूवीज बनाई जा चुकी हैं। एक मूवी की प्रोडक्शन में काम करने वाले साइंसदान ने बताया था कि ब्लैक होल के बाहर का एरिया अंदर वाले सुराख की निस्बत काफी डार्क होता है। कहा जाता है कि इसके इर्द गिर्द गैलेक्सीज पर पड़ने वाली रोशनी रिफ्लेक्ट होने की वजह से ब्लैक होल गुलाबी रंग का हो जाता है। कुछ वक्त पहले नासा की जानिब से एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें एक ब्लैक होल दिखाया गया था। इस वीडियो को देखकर सब हैरान हो परेशान होकर रह गए थे, क्योंकि इस ब्लैक होल के साथ एक तारा भी मौजूद था। इस तारे का साइज इतना बड़ा था कि हमारे सूरज से भी बड़ा लग रहा था। हैरत की बात ये थी कि ब्लैक होल इस सितारे को चकनाचूर कर रहा था। वीडियो देखने के बाद एक बात तो कंफर्म हो गई थी कि ब्लैक होल तमाम तर बड़े बड़े सितारों के टुकड़े टुकड़े करके इन्हें चंद ही सेकंड में खत्म करने की सलाहियत रखता है। अगर आप एक 100 लाइट ईयर्स के बारे में नहीं जानते तो जान लें कि अगर हम रोशनी की रफ्तार से 100 साल तक भी सफर करते रहें तो इसे 100 लाइट ईयर कहा जाता है। अब यहाँ आप ये बात जानकर हैरान रह जाएंगे कि ब्लैक होल किसी भी सितारे को तकरीबन 100 लाइट ईयर की दूरी से अपनी तरफ खींचकर अपने अंदर निगल सकता है, जबकि ये फासला इतना ज्यादा होता है कि अगर हम आज की जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके भी खला में सफर करते हैं तो हमें 100 लाइट ईयर सफर तय करने में तकरीबन 10 लाख साल से भी ज्यादा का वक्त लग सकता है। अब आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि ब्लैक होल की किसी सितारे को अपनी तरफ खींचने की ताकत किस हद तक है। बहुत से लोगों के दिमाग में ये सवाल भी गर्दिश करता है कि जब ब्लैक होल किसी इंसान को अपनी तरफ खींच ले या कोई और चीज दुनिया के सबसे बड़े ब्लैक होल के अंदर गिर जाए तो क्या हो सकता है, और खींचने के बाद ये ब्लैक होल इन चीजों को कहां ले जाता है। फर्ज कर ले कि अगर कशिश शक्ल की मदद से ब्लैक होल किसी इंसान को अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है तो इस इंसान को ऐसा महसूस होगा जैसे इसकी बॉडी एक स्प्रिंग की तरह काम कर रही है। ये ब्लैक होल इस इंसान के पैरों को बाहर स्प्रिंग की तरह खींच रहा होगा। उसे पता भी नहीं चलेगा कि कब इसकी बॉडी ब्लैक होल के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी है, लेकिन यहाँ तक पहुंचकर इंसान की बॉडी अचानक से रुक जाएगी। कहा जाता है कि ब्लैक होल में स्पेस और टाइम दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं। दुनिया के कई साइंसदान इस बारे में अपनी अपनी थ्योरीज पेश कर चुके हैं, जबकि इन्हीं में से एक थ्योरी स्टीफन हॉकिंग नामी साइंसदान की भी है, जिसमें उन्होंने कहा था कि ब्लैक होल रेडिएशंस को रिलीज करता है और इसके बाद ये आहिस्ता आहिस्ता करके सिकुड़ने लग जाता है। और इस दौरान इसने कई सालों से कशिश शक्ल की वजह से जो चीजें अपने अंदर खींची हुई हैं इन सब चीजों को लेकर गायब हो जाता है। इसके अलावा जहां तक बात है ब्लैक होल के अंदर जाने की, तो अब तक इसके अंदर कोई भी नहीं जा सका। साइंसदानों का कहना है कि वो ऐसी टेक्नोलॉजी मुतारफ करवाना चाहते हैं जिसके जरिए ब्लैक होल के अंदर जाया जा सके और पता लगाया जा सके कि इसके अंदर आखिर है क्या। नाज़रीन गिरामी, आपको यहाँ एक हैरत कुन बात से भी आगाह करते चले कि हाल ही में साइंसदानों को एक ऐसा रोशन सिग्नल मिला है जिससे पहले तो यूं मालूम पड़ रहा था कि जैसे खला में कोई सूरज जैसी चीज नमूदार हो गई।
جیسے ہی سائنسدانوں کو اس چیز کا پتہ چلا تو انہوں نے اپنی ساری جدید ٹیکنالوجیز کا استعمال کر کے اس چیز کا پتہ لگانے کی کوشش کی کہ آخر یہ کیا چیز ہے۔ لیکن جب دنیا کی سب سے جدید ٹیلیسکوپ سے اس کی تصویر لی گئی تو اس تصویر کے بعد اس کی لہروں کو ریکارڈ کیا گیا تو اس تصویر نے ناسا کے ساتھ ساتھ تمام تر سائنسدانوں کے ہوش ہی اڑا دیے۔ یقیناً یہ جان کر آپ بھی اپنے ہوش کھو بیٹھیں گے کہ خلا میں موجود یہ کوئی سورج جیسی چیز کچھ اور نہیں بلکہ دنیا کا ایک بہت بڑا طاقتور بلیک ہول جیٹ ہے جو کافی تیزی کے ساتھ ہماری زمین کی جانب بڑھتا چلا آ رہا ہے۔ یہاں ایک خطرناک بات یہ بھی ہے کہ بلیک ہول جتنا بڑا ہے اس کے اندر طاقت بھی اتنی ہی زیادہ ہے، اتنی طاقت کہ اس کے زمین سے ٹکرانے سے ہماری ایک زمین تو کیا ہے، اگر ایسی 2 زمینیں بھی ہوتی تو یہ انہیں بھی تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا۔ شاید آپ ابھی تک اس بات سے ناواقف ہی ہوں کہ کچھ ایسے ہی ایک بار پہلے بھی ہو چکا ہے جب ایک بہت بڑے بلیک ہول میں اپنے آس پاس گھومنے والی گلیکسیز کو اپنے جیٹ سے تباہ کر دیا تھا۔ سن 2006 میں جب ناسا خلا میں مختلف قسم کی دریافت کر رہا تھا تو اس دوران سپیس میں بہت بڑی گول چیز دکھائی دی تھی، جبکہ بعد میں پتہ چلا کہ یہ بلیک ہول تھا۔ اس وقت اس بلیک ہول کو 3CC21 کا نام دیا گیا تھا اور اسی کے اندر سے روشنی بھی باہر کی طرف نکل رہی تھی، جس پر ریسرچ کی گئی تو کافی سالوں کی تحقیق کے بعد معلوم ہوا کہ یہ ایک بہت بڑا اور طاقتور جیٹ ہے جو اپنے آس پاس گھومنے پھرنے والے ہر چھوٹے بڑے گلیکسیز کو تباہ کرنے میں مصروف تھا۔ تحقیق میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ ان سے نکلنے والی گیما ریڈیشنز اتنے بڑی اور پاورفل تھیں کہ وہاں موجود کئی بڑے بڑے سیاروں کو بھی تباہ کر سکتی تھی۔ اسی وجہ سے اس وقت ناسا اور سائنسدانوں کی جانب سے ان گلیکسیز کو دی ڈیتھ سٹار گلیکسیز کا نام دیا گیا تھا۔ لیکن یہاں سب سے زیادہ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ حال ہی میں سائنسدانوں اور ناسا کو خلا میں جس بلیک ہول کی تصویر نظر آئی ہے اس میں سے نکلنے والی طاقت 2006 میں ملنے والے بلیک ہول کے دی ڈیتھ سٹار گلیکسیز کی گیما ریڈیشن کے اندر سے نکلنے والی طاقت سے 100 گنا زیادہ ہے۔ اگر آپ دنیا کے اس بلیک ہول کی طاقت کا اندازہ لگانا چاہتے ہیں تو اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ اسپیس میں موجود سب سے بڑے سیارے جوپیٹر کو اس بلیک ہول کچھ ہی سیکنڈ میں مکمل طور پر ختم کر سکتی ہے۔ جوپیٹر اس بلیک ہول کو کچھ ہی سیکنڈ میں مکمل طور پر ختم کر سکتا ہے۔ شاید اسی وجہ سے سائنسدان سر پکڑ کر بیٹھے ہیں کہ اتنی زیادہ طاقت سے بڑا جیٹ جو کافی تیزی کے ساتھ ہماری زمین کی جانب بڑھتا چلا آ رہا ہے، اگر ہماری زمین سے ٹکرا گیا تو یہ کتنی بڑی تباہی کا سبب بنے گا۔ اگر آپ اس کے زمین سے ٹکرانے کے نقصانات کے بارے میں جاننے کی ہمت رکھتے ہیں تو جان لیں کہ سب سے پہلے اس بلیک ہول سے نکلنے والی طاقت زمین کی سپیڈ کا کافی نقصان پہنچائے گی۔ اس سے ہماری زمین کو 2 طرح کے نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس بلیک ہول جیٹ سے نکلنے والی انرجی سے یا تو ہماری زمین سورج کے قریب آ سکتی ہے یا سورج سے بھی دور جا سکتی ہے۔ اگر زمین اس جیٹ کے ٹکرانے سے سورج کے قریب ہو جاتی ہے تو زمین پر گرمی کی شدت کافی زیادہ بڑھ جائے گی اور یہ شدت اتنی زیادہ بڑھ سکتی ہے کہ سب کچھ جل کر راکھ ہو سکتا ہے، اور اگر یہ سورج سے دور چلی جاتی ہے تو ہر چیز ٹھنڈی ہو کر برف کی شکل اختیار کر لے گی۔ اگر بلیک ہول سے نکلنے والی طاقت زمین سے ٹکرا جاتی ہے تو یہ خطرناک انرجی زمین کے اندر گھس جائے گی اور یوں پھر زمین کی کوئی بھی چیز سلامت نہیں رہے گی، جبکہ اسے بچانا بھی کسی کے بس میں نہیں رہے گا۔ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو سائنسدانوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس بلیک ہول جیٹ سے ہم کافی حد تک بچ بھی سکتے ہیں، کیونکہ یہ بلیک ہول اس وقت ہماری زمین سے تقریباً 697 بلین لائٹ ایئر کی دوری پر ہے، جبکہ اس کی طاقت ہماری زمین تک پہنچتے کافی حد تک کم ہو جائے گی۔ ابھی ناسا اور سائنٹسٹ کی جانب سے اس بلیک ہول پر مزید تحقیقات بھی جاری ہیں اور ان تحقیقات کے بعد ہی سائنسدانوں کی جانب سے کچھ بتایا جا سکے گا کہ آنے والے وقت میں یہ بلیک ہول کس پوزیشن میں ہوگا اور اس کے لیے ہماری زمین تک پہنچنے کے چانسز کس حد تک کم ہوں گے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس تباہی سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔
جی تو معزز دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.